बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाजी ज़ैनुल्लाह खान, फादर ऑफ शहीद इफ्तिखार अहमद खान, तमगा इम्तियाज़ और तमगा वसालत। सबसे पहले मैं चीफ ऑफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये पूछना चाहता हूँ कि आपने किस कानून के तहत आर्मी कोर्ट्स को बंद किया है? क्या आप शहदा के फैमिली के खून के साथ मजाक कर रहे हैं? शहदा के फैमिली ने कितने दुख उठाए हैं, शहदा के फैमिली पर कितनी गम हो चुकी है कि आपने आर्मी कोर्ट्स को बंद किया है। मैं पुरजोर अपील करता हूं कि आप फौरन आर्मी कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें। क्या आपने मुल्क के गद्दारों और सहूलतकारों और दहशतगर्दों को कोला छोड़ने का इरादा किया है? हमें बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने फैसले पर नजरसानी करें और ऐसा मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें, 2&D को दोबारा बहाल करें, क्योंकि इससे मुल्क दुश्मन कुव्वतों को सहूलत मिलता है, मुल्क दुश्मन शरपसंदों को, इंतशार फैलाने वालों को और कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को सहूलत मिलता है। लिहाजा मैं पुरजोर अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें, ताकि हमारे दिल में जो जख्में लिख चुकी है वो मंदमर हो जाए। ऐसा ना हो कि आपके इस फैसले से हमारी जख्मों पर नमकपाशी हो जाए। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें, वरना ये शहीद शहदा के खून के साथ मजाक होगा। शुक्रिया। प्रोटेक्शन करवा दें। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो लहू है वो कौम की ज़कात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहीमुल्लाह मेरा नाम है, वालिद का नाम हवलदार शहीद शेरुल्लाह तेरे नलाई से ताल्लुक़ है और मैं गिलगित बल्तिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है और डिस्ट्रिक्ट ज़िला गज़र जैसा कि आप सबको पता है उसको शहीदों की सरज़मीन कहा जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम मेरा वज़ीर फरमान अली है। मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान के इलाका शिगर वैली से है। मेरे वालिद साहब 1971 की जंग में पाक इंडिया वार की जंग में करगिल सेक्टर में शहीद हो गए। जब मेरी उम्र सिर्फ 3 माह का था जब मेरे वालिद साहब शहीद हो गए, तो मेरे वालिद साहब की जस्द खाकी भी नहीं मिली थी और मैंने यतीमी की ज़िंदगी गुजारी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं गिलगित बल्तिस्तान की सुप्रीम एपलेट कोर्ट का मैं वकील हूँ और मैं अपने शहीद वालिद और बाकी शहदा के हवाले से मेरा दिल खून के आंसू रोता है कि जब आज मुझे पता चला कि शहदा के खून से इस मुल्क में गद्दारी होने जा रहा है, दहशतगर्दों को खुली छुट्टी मिली हुई है और दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं, जो आर्मी कोर्ट से आर्मी कोर्ट्स को सस्पेंड करने जा रहे हैं और ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट को ख़त्म करने की बातें हो रही हैं, तो आज मैं 22 घंटे सफ़र करके इस्लामाबाद में आप साथियों से, आप दोस्तों से अपने दिल की बात करने के लिए यहाँ इस्लामाबाद में मैं हाजिर हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मुल्क भर के जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स हैं हमारे, मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे लिए यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए। और उसके बाद मैं आपको बताता चलूं कि आज का जो दिन है, हम ये समझते हैं पाकिस्तान की तारीख। जी, मेरा नाम अनवर ज़ैब है, मैं मेंबर भी हूँ क्लिफ्टन मेंबर में और मैं शहीद फैमिली से हूँ, शहीद का भाई हूँ मैं छोटा। और आज हमारे यहाँ जमा होने का जो मकसद है, वो मकसद हमारा ये कि हमने इंशाल्लाह शोहदाए पाकिस्तान के जितने भी हमारे, चाहे वो आर्मी के हैं, नेवी के हैं, एयरफोर्स के, जितने भी हमारे शोहदा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक शोहदा फोरम बनाए पूरे पाकिस्तान के लिए। और उसके बनाने की वजूहात क्या है, उसके अगराज़ व मकासद क्या है, मैं समझता हूँ ये जो रिसेंट एक आप तमाम दोस्तों की नज़रों से गुजरा होगा, जो मिलिट्री कोर्ट्स की बंदिश का एक फ़ैसला सामने आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से,
ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ملٹری کورٹس کی جو بندش ہے یہ بلوائیوں انتشاریوں کی سہولت کا باعث بن سکتا ہے. خدا نخواستہ 1952 سے جب سے پاکستان ہمارا بنا تو سیکشن 2(d) جو تھی جس کی وجہ سے ملٹری کورٹس جو تھی ان کو سہولت تھی, آسانیاں تھی, وہ دہشت گردوں کے خلاف, بلوائیوں کے خلاف اور اس طرح کے جو ٹیررزم کو سپورٹ کرنے والے لوگ تھے بالخصوص جاسوس وغیرہ. اور میں اس وقت اس تاریخی دن کے موقع پہ جو ہمارے یہاں پہ آج شہداء فورم کے جمع ہونے کا جو مقصد ہے, جو کلبھوشن یادو کا آپ کو پتہ کہ جس طریقے سے کیس چل رہا تھا جس میں ہمارا ازلی دشمن بھارت جو ہے وہ اپنے جاسوس کو, جو انٹرنیشنل جاسوس ہے جس نے اس ملک میں نہ صرف ٹیررزم کے واقعات کروائے بلکہ لسانی, مذہبی اور فرقہ وارانہ فسادات میں یہ شخص یہاں پہ شامل رہا پورے پاکستان کے اندر, اس انٹرنیشنل جاسوس کی آسانی کا ہم یہ سمجھتے ہیں یہ جو سیکشن 2(d) جو ہے 1952 کا, اس کی بندش سے, ملٹری کورٹ کی بندش سے آپ انٹرنیشنل دنیا کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل دنیا میں جہاں پہ اب دوبارہ سے یہ کیس کھلنے جا رہا ہے, جب وہاں پہ کیس کھلے گا جو انٹرنیشنل عدالت ہے وہ جب کہے گی آپ کے اپنے ملک میں, اس وقت آپ کے اپنے ملک میں اس حوالے سے جو سیکشن تھا 2(d) اس کو ختم کر دیا گیا ہے. تو یہ جتنی بھی ہمارے پورے پاکستان میں, جس میں کچھ یہ ہماری بہن گلگت بلتستان سے, یہ ہمارے دوست کوئی پنڈی سے, کوئی اسلام آباد سے, کوئی کراچی سے, کوئی میرپور خاص سے, کوئی ٹھٹا سے, آج پورے پاکستان کی جو تاریخی دن کے اوپر تمام ملکی جو شہداء ہیں انہوں نے مل کے ایک فیصلہ کیا ہے, انہوں نے ایک پلیٹ فارم ترتیب دیا ہے اور انشاءاللہ منڈے کے دن جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر ہم پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں. اس سیکشن کے خلاف نہ ہم کھڑے ہوں گے بلکہ ہم اپنی عوام سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ دیں, اپنے شہداء کا ساتھ دیں. اور ہمارے اس حوالے سے کچھ مطالبات ہیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا, اور میں چاہوں گا اس حوالے سے جو ہمارے مطالبات ہیں انشاءاللہ ہمارے دوست جو ہیں وہ اس کی کاپیز بھی آپ سے شیئر کر لیں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے شہیدوں کا جو خون ہے وہ کائنڈلی آپ رائے گاہ نہ جانے دیں. ہم اپنی عوام سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور وہ سپریم کورٹ سے ڈیمانڈ کریں کہ فوجی عدالتوں کو کائنڈلی آپ اپنا کام کرنے دیں. یہ جو سیکشن 2(d) جو 1952 کا اس کو فل فورس پہ دوبارہ نافذ کیا جائے تاکہ فوجی عدالتیں اپنے, جن کے کریڈیبلٹی آپ نے خود دیکھا جس طریقے سے وہ وہاں پہ فیصلے, آپ مجھے بتائیں کہ عام جج جس کے پاس نہ کوئی سیکیورٹی ہے نہ کوئی اس طریقے کے وسائل ہے, وہ کس طریقے سے ایک بڑے دہشت گرد کا فیصلہ دے سکتا ہے؟ ایون کلبھوشن یادو کیس کے حوالے سے کافی ساری مشکلات ہیں سول کورٹس کے لیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب یہ 1952 سیکشن 2(d) ختم ہوگا تو ایک مرتبہ پھر سے موقع ملے گا ہماری ملٹری عدالتوں کو, جو سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہمارے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب, ہمارے تمام شہداء جو شہداء فورم میں آپ سے متقاضی ہے اس چیز کا کہ آپ خدارہ یہ سیکشن 2(d) کو ختم کریں. اور دوسرا ہمارا یہ ہے کہ عالمی عدالت میں جو زیر سماعت کلبھوشن یادو کیس ہے اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو ہر صورت بحال کیا جائے. تیسرا جو ہماری ڈیمانڈ ہے, حساس اور قومی تنصیبات کو ہرگز غیر محفوظ نہ ہونے دیا جائے, کیونکہ جب یہ جو سیکرٹ ایکٹ ہے ہمارا یہ بیسیکلی جاسوسوں کے حوالے سے بنائے گئے. آپ دیکھیں ریسنٹ جس طریقے ملک بھر میں دہشت گردی کے لہر میں اس قدر شدید اضافہ ہوا, اس کی وجہ ہے کہ جو ان کا جاسوس نیٹ ورک ہے ان کو یہ چیز پتہ چل چکی ہے کہ پاکستان پر سے 2(d) کو ختم کیا گیا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جاسوسوں اور غداروں کی حوصلہ شکنی کی جائے اور ان کے سزا دینے والے قوانین کو بالخصوص 1952 کے سیکشن 2(d) کو فل فور سپریم کورٹ بحال کرے. اس سے ملکی سلامتی کو ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ کسی صورت داؤ پہ نہ لگایا جائے. جاسوسی کے نیٹ ورکس اور شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچانا ہمارا اور آپ کا, اس الیکٹرانک میڈیا کا, اس شہداء فورم کا اور ہماری تمام عوام کا متفقہ یہ فرض ہے کہ ہم ان قاتلوں کو, شہداء کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچائیں. فوجی عدالتیں اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی بحالی ایسے عناصر کو سزا دلوا سکتی ہیں, وہ کیپیبل بھی ہیں, ان کے پاس سیکیورٹی بھی ہے اور وہ بہتر انداز میں کام کر سکتی ہیں. ہماری چوتھی جو ڈیمانڈ ہے, ملک کے غیر معمولی حالات غیر معمولی اقدامات کے متقاضی ہیں. فوجی عدالتوں اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کو غیر فعال کرنے سے ملک میں ایک بار پھر دہشت گردی کی لہر نے جنم لے لی ہے جو کہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیا ہمارا ملک, ہم آپ سے سوال پوچھتے ہیں, بالفضل سپریم کورٹ سے ہم سوال پوچھتے ہیں, کیا ہمارا ملک کی خاطر ہم اسی ملک کو اگر دوبارہ اس کی قربانی دینے کے باوجود ہم دوبارہ دو پہ لگا دیں, اس صورت میں کہ جتنے ہم لوگوں کے ایکٹس تھے جو
उन हादसात की जिसकी वजह से लोग शहीद हुए, उनके मुजरिमों को सजा देने का जो एक फॉर्मल तरीका था, उनके मुजरिमों को पकड़ने का और उनको सजा देने का जो एक प्रॉपर वे मिलिट्री कोर्ट्स की सूरत में पाकिस्तान में मौजूद था, उसका वजूद ख़त्म करने का फैसला किया गया है। ये चीज़ मुतरादिफ है बिल्कुल इसके कि जो लोग उन हमलों में या उन वाक़यात में मुलविस थे, मुजरिम थे, उन लोगों को खुली छूट दे दी गई है कि आप उनको कोई मुल्क में पूछने वाला नहीं है। इसकी वजह अब क्योंकि सिविल कोर्ट्स भी यहाँ पे मौजूद होते हैं लोगों के जराइम की सजा देने के लिए, लेकिन सिविल कोर्ट्स की इतनी अथॉरिटी नहीं है कि वो इस तरह के इंटेलिजेंस नेटवर्क्स के जो अंदरूनी मामलात हैं उन तक पहुँच सके। मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, चकवाल शहर से मेरा ताल्लुक है और चकवाल के जितने भी शहदा हैं इंक्लूडिंग ये सारा फोरम जो यहाँ पे पूरे पाकिस्तान के शहदा को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, शहदा के लवाहिकीन को, कि अभी यहाँ पे जितने लोग मौजूद हैं आप लोगों के बैक साइड पे सारे शहदा के लवाहिकीन बैठे हैं। आप लोगों में से जो लोग, अगर एक आम इंसान चला जाए आपकी ज़िंदगी से तो आपको उस दुख का अंदाज़ा होगा। हर एक की ज़िंदगी में लोग पैदा होते हैं, फौत होते हैं, ये सिस्टम चल रहा है, बस दुनिया में चल रहा है, कुदरत का निज़ाम है। तो एक इंसान के जाने का जो दुख होता है वो एक नॉर्मल इंसान के जाने का दुख एक तरफ, लेकिन एक शख्स जिसको उसके पूरे ख़ानदान ने, उसके वालिदैन, उसकी वालदा उसको घर से भेजती है कि मैंने अपने बेटे को इस वतन के लिए, इस कौम की जो फौज की वर्दी है वो पहना के भेज रही हूँ कि ये इस मुल्क की हिफाजत करे। अगर वो उसका लाल जो है वहाँ शहीद हो जाए, इस मुल्क के लिए अपनी कुर्बानी दे दे और बाद में उस मुल्क की अवाम उसके उस दिए गए खून की कदर न करे, तो आप अंदाज़ा करें उस शहीद की माँ पे क्या गुजरेगी। ये एक बात सिर्फ अगर हम लोग कॉमनली यहाँ पे बताते रहे कि स्पोर्ट्स को बहाल करते हैं, सिर्फ ये इसकी वजह नहीं है, इसके पीछे काफ़ी सारी वजह है, काफ़ी सारे लोगों के जज्बात इससे मुंसलिक हैं। मैं आप लोगों की मिसाल देता हूँ कि एक केस हुआ, उसके जो मुजरिम थे उनको सजा देनी है मिलिट्री कोर्ट ने, उस मिलिट्री कोर्ट को अगर यहाँ पे बंद कर दिया जाए तो उसके जो मुजरिमीन हैं उनको सजा नहीं मिलेगी। जब सजा नहीं मिलेगी तो जो लोग उसके लवाहिकीन हैं उन पर क्या गुजरेगी कि गवर्नमेंट ने, और वो स्पेसिफिकली टारगेट करेंगे उस जज को जिसने इस एक्ट को ख़त्म किया है, जिसने मिलिट्री कोर्ट्स की बंदिश का ऐलान किया है कि इस शख्स की वजह से मेरे बेटे का जो खून था उसका बदला नहीं लिया गया। मेरी रिक्वेस्ट है, हम पूरे फॉरम की रिक्वेस्ट है कि सुप्रीम कोर्ट से कि वो अपने इस एक्ट को दोबारा बहाल करें और मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा बहाल करें ताकि दहशतगर्दी के जो जितने मुजरिमीन हैं उन सबको सजा मिल सके। थैंक यू सर। सवाल मेरा सर ये है कि एक मिनट में बात करना चाहता हूं। अच्छा प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुनफरिद रहसानी है, मैं नसीराबाद डिवीज़न के शोधा फार्म का हेड हूँ। आप लोगों को जैसे कि तमाम साफ़ी हज़रात को पता है कि इस वक्त हमारा मुल्क किस मरहले से गुजर रहा है, दहशतगर्दी उरूज पर है। आलिया वाक़यात में अब देखें, पसनी में हमारे 14 फौजी जवानों को शहीद किया गया, तुर्बत में हमारे गुजरावाला के मजदूरों को शहीद किया गया, मस्तूम में नवाबजादा सिराज रहसानी के साथ 300 लोग शहीद हुए, आली में मस्तूम में एक धमाके में हमारे 80 से ज़्यादा लोग शहीद हुए। इसी तरह हमारे फौजी जवानों को और जो है FC के जवानों को, सिविलियन को जिस तरह बलूचिस्तान में टारगेट किया जा रहा है ये आप सबके सामने है। मैं सुप्रीम कोर्ट से एक चीज पूछना चाहता हूँ, क्या आपके सिविल जजों ने जस्टिस नवाज शहीद के कातिलों को सजा दी? क्या आपके इन जजों ने चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट मस्कान जई शहीद के कातिलों को सजा दी? बलूचिस्तान में वो हालात है, शायद मेरा चीफ जस्टिस ऑनरेबल काजी फैज ईसा का ताल्लुक भी बलूचिस्तान से है। आपको काजी साहब पता है कि बलूचिस्तान में एक सेशन जज ने जब एक दहशतगर्द को सजा दी तो वो जुई जेल से निकला, वो टारगेट हुआ। क्या इस तरह आप सेक्शन 2D को खत्म करके उन जजों को, उन दहशतगर्दों को खुली छूट दे रहे हैं? दहशतगर्दी जब तक दहशतगर्दों के सहूलतकार और हमारे मुल्क में नहीं होंगे तो वो कभी भी हमारे ऊपर धमाके नहीं करेंगे। लिहाजा मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश करता हूँ, खुदा के वास्ते शोधा की फैमिलियों की तरफ देखे और दहशतगर्द जब ये सेक्शन खत्म की गई है तो दहशतगर्दों का दहशतगर्दी को देखे। उसके बाद मियांवाली में जो क्या हुआ है, हमारे
फोर्स पर जो हमला हुआ है, पसरी में हमारे फोर्सेस पर जो हमला हुआ है, अब इन मेरे ख्याल 4-5 दिनों में बलूचिस्तान के इलाके तुर्बत में आपके 12 से ज्यादा मजदूरों को शहीद किया गया है। क्या मैं उन मजदूरों का लहू किसके हाथ पे तलाश करूं जब बोलान में मेरे मजदूरों को जिनके पांव में चप्पली नहीं थे दहशतगर्दों ने टारगेट किया? क्या उन शहीदों का लहू मैं किसके हाथ पे तलाश करूं कि 12 रबीउल अव्वल के जुलूस पे मेरे 80 से ज्यादा लोग शहीद हुए? क्या मैं उन शहीदों का अपना लहू किसके हाथ पे तलाश करूं कि 14 साल के मेरे अकमल को शहीद किया जाता है फुटबॉल ग्राउंड में? क्या मैं अपने द्रिंगड़ के 300 से ज्यादा शहीदों का लहू किसके हाथ पे तलाश करूं? लिहाजा मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से 10 बस्ता अपील करता हूं कि इस सेक्शन को 2-1D को बहाल किया जाए ताकि दहशतगर्द फिर कोलोबोशन की तरह हमारे सूबे में दहशतगर्दी नहीं करे। क्या आपको पता है कि मैं तो सरेआम नाम लेता हूं कि कोलोबोशन को किसने बेचा? कोलोबोशन ने वहां हमें शिया और सुन्नी के नाम पे शहीद करवाया। कोलोबोशन ने वहां हमें पंजाबी और बलोच के नाम पे शहीद करवाया। कोलोबोशन ने वहां पे हमारे जितने भी फौजी जवान हैं उनको बलोचों के नाम पे शहीद करवाया गया। मैं खुदा की कसम कहता हूं ये कोई बलोच नहीं है, ये कोई क्या नहीं है, सिर्फ दहशतगर्दी जो हमारा हमसाया मुल्क इंडिया है और दूसरे मुल्क है वो दहशतगर्दी फैला रहे हैं, वो कोलोबोशन की सूरत में फैला रहे हैं। उनके हर एजेंट यहाँ मौजूद है। लिहाजा मैं चीफ जस्टिस से फिर अपील करता हूँ, मंडे के दिन हम इस केस को फाइल कर रहे हैं। मुझे तो यह था कि मेरा ये सोया हुआ जो गवर्नमेंट है कि इस सेक्शन को वो जाएगी अपील के लिए जो सिर्फ यहाँ पे बैठे हुए बातें करते हैं। ये जानना चाहिए था, मेरे वजीर आजम को जानना चाहिए था कि इस सेक्शन को बहाल करें, लेकिन अफसोस वो नहीं गए। हम शहीदों के गुस्सा इस सेक्शन को बहाल कराएंगे, इसके लिए हमें जितना तक जाना पड़े हम जाएंगे। सर मैं तो सवाल ये करना चाह रहा हूँ, हो सकता है मेरी राय भी आपसे मिलती हो, जाती राय है, लेकिन मेरा सवाल ये है, आप पिटीशन दायर करने मंडे को जा रहे हैं, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत था, 5 रुकनी बेंच ने इसका फैसला किया, तो क्या वो मुनासिब वक्त नहीं था कि आप उसमें शामिल होते और उस वक्त ये केस लड़ते, या आपको मौका नहीं मिला, जल्दबाजी में ये हुआ है? इस पे कुछ बताइएगा। अच्छा, मैं आपको ये बताता चलूँ कि डे 1 से जब से ये फैसला आया था, जितने भी हमारे शोहदा फोरम के लोग हैं, हम असल में आज तक, मैंने इसलिए आपको बार बार अपने ऑनरेबल जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसको बताया कि ये मुल्की तारीख़ का आज पहला ऐसा दिन है कि जिस दिन पूरे पाकिस्तान से तमाम शोहदा आज अल्हम्दुलिल्लाह पहली मरतबा एक प्लेटफॉर्म पे जमा हुए, और हमारा बेसिक मकसद जो सेक्शन 2-1D है इसको रिस्टोर करना है। उसकी वजह यह है कि हमने पहले दिन से हमारी कोशिश थी, हमारे खदशात थे, मगर शायद हमें जमा होने में, शायद हमें एक दूसरे से कम्युनिकेशन करने में वक्त लगा। अल्हम्दुलिल्लाह अब ना सिर्फ कम्युनिकेशन हो चुका है, बल्कि आप तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पूरी कौम इंशाल्लाह देखिए कि जो कुलभूषण यादव जैसे दहशतगर्द है जो इंटरनेशनली पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहे, हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है शोहदा प्लेटफॉर्म, ये इंशाल्लाह पाकिस्तान की जितनी भी आवाम है, 24 करोड़ आवाम है, उसकी हकूक़ की जंग लड़ेगा। और न सिर्फ ये सुप्रीम कोर्ट में इसकी जंग लड़ेगा, बल्कि ये जंग गलियों रोडों में होगी। इंशाल्लाह इसके लिए हम प्रोटेस्ट की करने भी तैयारी करने जा रहे हैं, और इंशाल्लाह पूरे मुल्क भर में हम समझते हैं आवाम हमारा साथ देगी इस हवाले से। और जो इंटरनेशनल कातिल है, इंटरनेशनल कुलभूषण यादव, जिसने पाकिस्तानी अवाम का नाहक खून बहा है, इंशाल्लाह उसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाने में पूरी पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम हमारे साथ खड़ी होगी, प्लेटफॉर्म के साथ हमारे। जी एक बात का एडिशन में करना चाहता हूँ, शहीद का ये बेटा जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फायज ईसा से पूछना चाहता है क्या आपने मेरे बाप का खून को रगा जाने का इरादा कर दिया है? क्या आपने मिलिट्री कोर्स को बंद करके बलवाइयों और इंतशार फैलाने वालों को और उनके सुनतकारों को खुला जोड़ने का इरादा किया है? शहीद का ये बेटा आपसे पूछता है कि आपने ये गलत फैसला करके उस पर नजरसानी करे और मिलिट्री कोर्ट को दोबारा बहाल करे और सेक्शन 2-1D को दोबारा बहाल करना होगा, क्योंकि इस शहीद के खून के साथ मजाक है और उनके साथ ये मजाक हम मजीद बर्दाश्त नहीं करते। तो शहीद का ये बेटा जो है जो है ये अपील करता है सुप्रीम कोर्ट से कि मिलिट्री कोर्ट के बंदिश को बिल्कुल खत्म किया जाए और उसको दोबारा बहाल किया जाए।
شہداء ہمارا فخر ہے اور ہم جب بھی ان کا ذکر کرتے ہیں تو ہمارا سینہ جو ہے چوڑا ہو جاتا ہے. کیا بات ہے کہ آپ نے بلوچستان کے لاپتہ افراد کی بھی یہاں پر بیٹھ کے بات کی, کیا آپ ان کے لیے اب بات اٹھانا نہیں چاہ رہے ہیں کہ کوئی پریشر ہے؟ دوسرا, میری بہن نے کہا کہ شہداء کا ذکر کیا, بالکل وہ شہداء بھی ہمیں یاد ہے, لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اس ملک کے سابق وزیر اعظم کا ایک ویڈیو کلپ موجود ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری یہ جو فوج ہے اس نے مس ایڈونچر کیا تھا اور ہندوستانی فوج کی کمر پہ جو ہے چھڑا گھونپا تھا. تو کیا آپ ان کے خلاف بھی کوئی اپیل یا کوئی اس طرح سے لے کر جائیں گے کہ دربار سپریم کورٹ آف پاکستان میں؟ دیکھیں جی, یہ کیونکہ ہم بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے کئی مسائل ہیں, ٹھیک ہے نا جی. یہ ہم ضرور کہیں گے کہ مسنگ پرسن از آلسو اے ایشو, بٹ یہ کہنا کہ مسنگ پرسن از دا موسٹ امپورٹنٹ ایشو, یہ بھی کلی تضاد ہوگا. جو کہ لوگ مسنگ پرسنز کے لیے آلریڈی وہ آواز اٹھا رہے ہیں. آج تک آپ نے کسی شہداء کے لیے ان کو دیکھا, ان سے بھی آپ یہ سوال کریں کہ کیا وہ اپنے ہمارے جتنے بھی, کیونکہ ہم نے شہادت کسی ذاتی مفاد کے لیے تو نہیں دی, پاکستان کے لیے دی ہے, صوبے کے لیے دی ہے, سلامتی کی پاکستان کی دفاع کے لیے دی ہے. تو ان سے بھی آپ یہ سوال کریں کہ وہ اپنے شہداء کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھاتے. اگر مسنگ پرسنز آپ کس مسنگ پرسنز کی بات کر رہے ہیں؟ وہ مسنگ پرسنز جو دہشت گردی ایکٹس میں انوالو ہیں, اس مسنگ پرسن کی بات کر رہے ہیں. میں ان کی بات نہیں کر رہے جن کے لوائقین سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے جا کے احتجاج کرتے ہیں, تو ان کی بات کر رہا ہوں. انڈکلیئرڈ جو یعنی شہداء ہیں وہ بھی ہمارے پاکستانی ہیں بھائی ہیں, اگر وہ دہشت گردی میں ملوث ہیں تو کیا ان کا نام سامنے آنا چاہیے؟ اگر وہ زندہ ہے تب بھی پتہ لگنا چاہیے, اگر وہ شہید ہو گئے تب بھی یہ ان کے لوائقین کا مطالبہ. تو میرا یہ ناقص رائے یہ تھی کہ آپ کیونکہ بلوچستان سب سے زیادہ متاثر ہے, تو میرے خیال سے آج بہترین فورم تھا آپ کے پاس کہ آج آپ ان کا بھی ذکر کر دیتے, کیونکہ ان کی بات اٹھانے والا نہیں ہے تو شاید ان کی کوئی. دیکھیے جی, وہ تو جمع ہوتے ہیں, لیکن شہداء کے لیے ہم پہلی دفعہ جمع ہوئے ہیں. آج کا مدعا یہ ہے کہ جو سیکشن 220 ہے اس کو ریسٹور کیا جائے تاکہ ہمارے شہداء کو جو انصاف ملے وہ دیا جائے. ہم کس کی طرف جائیں؟ سول کورٹس آر ناٹ دیٹ امپاورڈ ٹو گیو punishment to those who are committed in terrorist acts. So we appeal that military acts should be let them. ملٹری ایکٹ سے یہ نہیں ہوتا کہ ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, ملٹری ایکٹس جب ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اپیل کا کوئی رائے نہیں ہوتا, ملٹری ایکٹس میں بھی آپ کا اپیل کا رائے ہوتا ہے. ایک منٹ بھائی, میں جواب دوں گا, میں اپنے بھائی کو جواب دوں گا. جو بلوچستان میں اوریجنل مسنگ پرسن ہے ان کی تو ہم لوگ بالکل مذمت کرتے ہیں, لیکن مسنگ ایک چیز, لیکن آپ مسنگ پرسن کی بات کرتے ہیں, کیا میں اس مسنگ پرسن کی بات کر رہا ہوں جو چائنیز ایمبیسی پر جنہوں نے حملہ کیا, ان کا نام بھی تو مسنگ پرسن ہے. میں دو باتیں کرنا چاہتا ہوں. جی جی, دوسرا میرا سوال ہے سائی صاحب سے, ظاہری بات ہے شہید ہے, ان سے قربانیاں ہم سے بھی نہیں پوچھ سکتے, اور شہید شہداء کی لوائقین ہوتے ہیں, ظاہری بات جس درد سے جس دکھ سے گزر رہے ہوتے ہیں, ہم برداشت ہم جو ہے ان کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. آپ نے یہاں پر ملک کے استحکام کی بات کی, آپ نے سلامتی کی بات کی, آپ نے بقا کی بات کی, آپ نے ترقی کی بات کی. آپ سے سوال ہے کہ اس ملک کی سلامتی کے لیے, بقا کے لیے آپ کے پاس ڈوئل نیشنلٹی میں کب چھوڑ رہے ہیں؟ میں دیکھیں جی, یہ پہلی دفعہ بھی میں پریس کانفرنس کر رہا تھا, یہ سوال بھی آپ نے مجھ سے کیا. دوسرے تو جواب میرا یہی تھا کہ ایک بندہ اگر اس ملک کے لیے اپنے والد تک قربان کر سکتا ہے, ڈوئل نیشنلٹی کیا چیز ہے, یہ آپ ذہن میں رکھیں. اگر ہم اس ملک کے لیے خون دینے کے لیے تیار ہیں تو نیشنلٹی کیا چیز ہے اس ملک کے لیے. ہم پہلا سوال یہ ہے, ٹھیک ہے چلو. اچھا, یہ میرے ایک بھائی نے بہت اچھا سوال کیا ہے کہ جب بھی کوئی آرگنائزیشن بنتی ہے, پلیٹ فارم بنتا ہے, تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بیگ سپورٹ ہوتی ہے. تو میں اپنے بھائی کو اس بات کا جواب دیتا ہوں, الحمدللہ ہمارے جو یہ شہداء فورم بنا ہے اس کے پیچھے بہت بڑی سپورٹ ہے, اللہ اس کے پیچھے الحمدللہ, اور ہماری قوم کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھو کہ یہ جو شہداء فورم ہے, آپ کو انشاءاللہ وہ جو ملکی سلامتی کے حوالے سے جو چیزیں ضروری ہم سمجھیں گے انشاءاللہ اللہ کی مدد سے, اور آپ جیسی بھائیوں کی وجہ, کیونکہ آپ بھی الحمدللہ محب وطن پاکستانی, جب بھی آج ہمارے ساتھ آپ یہاں پہ اس گیدرنگ میں شریک ہے, تو انشاءاللہ اللہ کی مدد سے اور اپنی عوام کی طاقت سے انشاءاللہ یہ شہداء فورم آپ کو اپنا کام کر کے دکھائے گا. یہ دو بات کر کے وکیل صاحب
मैं कर देता हूँ ये काइंडली मेरे भी करना है बाहर जी आप ये मुझे काइंडली ये वीडियो क्लिप भेज दीजिए शॉर्ट्स करने भी चाहिए ठीक है ये काइंडली आपका क्या लग रहा है